अस्सलाम वालेकुम डियर क्लास 9th स्टूडेंट्स। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे, खुश होंगे। इस वीडियो में हम जो सबक नंबर 7 है इब्तदाई हिसाब, इसको कम्प्लीटली डिस्कस आउट करेंगे और इसकी जो एक्सरसाइज वगैरह है सब कुछ सॉल्व करेंगे इस वीडियो में। सबसे पहले ये जो मुसन्निफ़ है इब्ने इंशा, इनके बारे में मुख्तसर तारुफ जो है वो थोड़ा देख लेते हैं। इब्ने इंशा जो है, इनका असल नाम शेर मोहम्मद ख़ान था। पाकिस्तान के एक मशहूर शायर, मिज़ार निगार, सफ़रनामा निगार और अखबार नवीस थे। इनकी पैदाइश 15 जून 1927 को जालंधर भारत में हुई और वफ़ात 11 जनवरी 1978 को लंदन में हुई। इब्न इंशा की शायरी में एक मुनफरिद अंदाज़ और ज़ुबान का इस्तेमाल था जो अमीर खुसरो की शायरी से मिलता जुलता था। वो अपने मज़ाह और हल्के फुल्के अंदाज़ के लिए भी मशहूर थे। उन्होंने कई सफ़रनामे भी लिखे जिनमें इनकी सफ़र की झलक मिलती है। इब्न इंशा ने अपनी ज़िंदगी का बेशतर हिस्सा पाकिस्तान में गुजारा और वो पाकिस्तान के अदबी हलकों में एक अहम शख्सियत थे और इनकी शायरी और मिज़ाह निगारी को बड़ी कदर की निगाह से देखा जाता है। ये तो मुख्तसर तारुफ है। उसके बाद मरकज़ी ख्याल की तरफ चलते हैं। ये सबक इब्ने इंशा की किताब उर्दू की आखिरी किताब से लिया गया है, जिसमें उन्होंने हिसाब के मुख्तलिफ कायदों को बड़े खूबसूरत और पुरलुत्फ़ अंदाज में पेश किया है। इस सबक में हिसाब के कायदों की तशरीह बड़े मुनफरिद अंदाज में की गई है। आगे जो है खुलासा, हिसाब के 4 बड़े कायदे जमा, तफरीक, ज़रब और तकसीम हैं। जमा के कायदे पर अमल करना इतना आसान नहीं, ख़ास तौर पर महंगाई के दिनों में, क्योंकि सब कुछ खर्च हो जाता है और कुछ भी जमा नहीं हो पाता है। मैं सिंधी हूँ, तू सिंधी नहीं है, इसको तफरीक पैदा करना कहते हैं। हिसाब का ये कायदा कदीम ज़माने से चला आ रहा है। इसका एक मतलब मिनहा करना भी है, यानी एक अदद से दूसरे अदद को निकालना भी है। कुछ अदद खुद निकल जाते हैं और कुछ को ज़बरदस्ती डंडे मार कर और फतवे देकर निकालना पड़ता है। जो लोग ज़्यादा जमा कर लेते हैं वही फिर ज़्यादा तफरीक भी करते हैं, जबकि आम लोग इस कायदे को पसंद नहीं करते क्योंकि हासिल कुछ नहीं होता। तीसरा कायदा ज़रब का है और इसकी कई किस्में होती हैं, जैसे कि ज़रब खफीफ, ज़रब शदीद, ज़रबकारी। इसके अलावा पत्थर की ज़रब, लाठी की ज़रब, बंदूक की ज़रब और एक अल्लामा इकबाल की ज़रब कलीम भी इसकी इक़साम में शामिल है। हासिल ज़रब का इन्हिसार इस बात पर होता है कि ज़रब किस चीज़ से लगाई गई है। अगर आदमी को आदमी से ज़रब दें तो आदमी ही हासिल होगा, लेकिन ज़रूरी नहीं कि वो ज़िंदा भी हो। इस तरीके से सवाल हल करने से पहले ताज़ीरात पाकिस्तान पढ़ लेनी चाहिए, जो यानी कानून की किताब है, उसको पढ़ लेना चाहिए। तकसीम का कायदा है, उसका वो सबसे बड़ा कायदा है तकसीम का, और सबसे ज़्यादा झगड़े इसी पर होते हैं। तकसीम का मतलब बांटना है। मिल बांट कर खाना अच्छा होता है। तो तकसीम का तरीका कुछ मुश्किल नहीं। हकूक़ अपने पास रखें, फ़राइज़ बांट दें, रुपया अपने पास रखें, कनात की तलकीन दूसरों को करें। अगर आपको मुकम्मल पहाड़ा मागुर याद हो तो किसी को भी पता नहीं चलेगा, यानी अगर आप एक्सपर्ट हैं तो पता नहीं चलेगा किसी को कि आपने क्या जो है हेरा फेरी की है। नेक्स्ट में जो अल्फाज मानी हैं उनकी तरफ चलते हैं। तो सबसे पहले आजमूदा, परखा हुआ, खफीफ, हल्का, मामूली, मिनहा करना, तफरीक करना, ज़ुबानी जमा खर्च, बातें बनाना, कानो कान खबर ना होना, किसी को पता ना चलना, तलकीन, हिदायत, नसीहत, कनात, थोड़ी चीज़ पर रजामंद होना, तफरीक, अलहदगी, बड़े अदद में से छोटा अदद निकालना, ताज़ीरात पाकिस्तान, पाकिस्तान की वो किताब जिसमें जराइम की तारीफ़ और इनकी सज़ाएँ दर्ज हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, सबक के मुताबिक दुरुस्त जवाब का इंतखाब करें। हिसाब का कदीम ज़माने से इस्तेमाल होने वाला जो कायदा है वो तफरीक। उसके बाद दूसरा जो है, सबक में सबसे ज़्यादा किन मसाइल का पोशीदा तरीके से ज़िक्र किया गया है। तो इसमें जो फर्स्ट ऑप्शन है मुआशरती। नेक्स्ट जो है, किसी की कही हुई बात को इन्हीं अल्फाज में बयान करने को क़वाइद में क्या कहते हैं। तो यहाँ पे है मकोला। नेक्स्ट में दर्ज झैल में से कौन सी इस्तिलाह मजाजी मानों में इस्तेमाल होती है। तो इसमें जो लास्ट ऑप्शन है मुहावरा। और लास्ट जो है, आसमान से बातें करना क़वाइद की रूह से क्या है। तो ये है मुहावरा।
اس کے نیکسٹ پہ درج ذیل متن کو پڑھ کر دیے گئے سوالات کے جوابات دیں. تو یہاں پہ یہ ایک پیراگراف لکھا ہوا ہے, آپ اس کو ریڈ کر سکتے ہیں. تو اس کو پڑھ کے اس کے بیچ میں سے کچھ نیچے سوالات دیے گئے ہیں, ان کے جوابات دینے ہیں. تو سوالات کے جوابات جو ہیں, پہلا جو سوال ہے اس میں الف والا, حساب کے بڑے قاعدے کتنے ہیں؟ تو اس کے جواب میں حساب کے بڑے قاعدے 4 ہیں. دوسرا جو کوشچن ہے, کن دنوں میں جمع کے قاعدے پر عمل کرنا آسان نہیں؟ تو اس کے جواب میں مہنگائی کے دنوں میں جمع کے قاعدے میں جو ہے نا جمع کے قاعدے پہ عمل کرنا آسان نہیں. تیسرا جو ہے, مہنگائی کے دنوں میں جمع کے قاعدے پر عمل کرنا آسان کیوں نہیں ہوتا؟ تو اس کے جواب میں مہنگائی کے دنوں میں جمع کے قاعدے پر عمل کرنا اس لیے آسان نہیں کیونکہ سب کچھ خرچ ہو جاتا ہے. نیکسٹ جو کوشچن ہے, عام لوگوں کی جمع کا قاعدہ کیا ہے؟ تو اس کے جواب میں عام لوگوں کے جمع کا قاعدہ 1+1 ہے, لیکن یہ برابر ہوتا ہے 1 مائنس آدھا, یعنی 1/2 لکھا ہے تو یہ آدھا ہے. تجارت سے جمع کرنے کا قاعدہ کیا ہے؟ تجارت کے جمع کے قاعدے سے جمع کریں تو 1+1 کا مطلب 11 ہے. اس کے بعد جملے کی ساخت, بناوٹ اور روزمرہ محاورے کے لحاظ سے درج ذیل فقرات جملوں کی درستگی کریں. تو یہاں ساتھ ساتھ جملوں کو درست کر کے لکھا گیا ہے نیچے. آج کل ہر طرف آپ کی طوطی بولتی ہے, تو اس کو درست کریں گے, آج کل ہر طرف آپ کا طوطی بولتا ہے, یعنی یہ اس طریقے سے یہ محاورہ درست ہوگا. مشہوری کو کہتے ہیں یہ طوطی بولنا. گائے کے آگے بانسری بجانا یہ صحیح نہیں ہے. بھینس کے آگے بین بجانا یہ اس کا درست ہوگا. یہ جب کسی کو سمجھانے میں مشکل پیش آ رہی ہو تو یہ اس وقت بولا جاتا ہے. یہ منہ اور مسور کی دال, یہ اس کا درست ہوگا. تیسرے والے کا یہاں پہ جو غلط لکھا ہوا ہے یہ منہ اور مونگ کی دال, یہ غلط ہے نا, تو اس کو درست کر کے لکھیں گے یہ منہ اور مسور کی دال. نیکسٹ جو ہے, گدھے بیچ کر سونا, تو اس کو درست کر کے لکھیں گے کہ گھوڑے بیچ کر سونا, یعنی جب آپ کو کوئی فکر نہ ہو. لال سرخ ہونا, تو اس کا ہوگا لال پیلا ہونا. اور نیکسٹ میں, ماں اپنے جواں بیٹے کی موت پر 12 آنسو روئی, اس کا جو درست ہے, ماں اپنے جواں بیٹے کی موت پر 8 آنسو روئی. تو یہ جو ہے یہ محاورہ اس طرح درست ہوگا. نیکسٹ میں, اب پچھتائے کیا ہووت جب چڑیاں چگ گئی دانے, تو یہاں پہ نا اصل میں یہ ہے, اب پچھتائے کیا ہووت جب چڑیاں چگ گئیں کھیت. ویسے یہ محاورہ تب بولا جاتا ہے جب وقت گزر گیا ہے کام کا, تو اس کے بعد پچھتانے کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا. وہ پریشانی میں آسماں ہاتھوں پر اٹھا لیتا ہے, تو اس کو درست کر کے لکھیں گے وہ پریشانی میں آسمان سر پر اٹھا لیتا ہے. اور نیکسٹ میں, میری چشم میں درد نہ ہوتی تو میں تمہاری سالگرہ پر ضرور آتی. تو یہاں پہ میری آنکھ میں درد نہ ہوتا تو میں تمہاری سالگرہ پر ضرور آتی. نیکسٹ میں کوشچن ہے, دیے گئے محاورات اور ضرب الامثال کی نشاندہی کریں. مطلب ان میں سے محاورات اور ضرب الامثال کو الگ کر کے لکھنا ہے. تو یہاں پہ الگ کر دیے یہ محاورات, جس میں محاورات میں شامل ہے دھرم بھرم ہونا, آنکھیں بچھانا, 9 2 11 ہونا, ناک میں دم کرنا, الٹے بانس بریلی کو, آنکھیں دکھانا, آنکھیں آنا آگ بگولا ہونا اور ہتھیلی پر سو جانا. اس کے بعد یہ جو ضرب الامثال ہے, جس کی لاٹھی اس کی بھینس, غرور کا سر نیچا, 9 نقد نہ تیرا ادھار. نیکسٹ میں مدرجہ ذیل سابقوں اور لاحقوں کی مدد سے تین نئے الفاظ بنائیں. تو ان میں یہ جیسے سولو کر دیا کہ نیچے, ہم, اس سے ہم وطن, ہم خیال, ہم سفر, اور ان جو لکھا ہے نا, ان پڑھ, انمول, ان گنت, خوش سے خوش نصیب, خوش ذائقہ, خوش قسمت, با ادب, باخبر, باشعور, گل رنگ, گل رخ, گلزار, اور بے بس, بے عقل, بے ادب. اور لاسٹ میں جیسے یہ ہیں گیر, تو یہ جو لاحقے ہیں, دامن گیر, عالمگیر, بغل گیر, دار, کرایہ دار, مالدار, خاردار, اور نما, بدنما, خوش نما, دوست نما, مند جو ہے ضرورت مند, حاجت مند اور عقل مند.
یہاں پہ یہ جو ہماری ایکسرسائز ہے یہ کمپلیٹ ہو گئی ہے. امید ہے آپ کو سارے کوشچن اچھے سے سمجھ آ گئے ہوں گے اور انشاءاللہ آپ کی تیاری میں اس سے ہیلپ فل ہوگی. جلد نیو ویڈیو میں نئے لیکچر کے ساتھ ملیں گے. ہیو اے نائس ٹائم.